अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डिटेल जजमेंट जो 8 मेंबर बेंच ने दी हुई है, 8 मेंबर अक्सरियती बेंच ने जो दी हुई है, उसकी गूंज अभी तक जो हमें सुनाई दे रही है और उसके ऊपर हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ अतराफ से रिएक्शन जो आ रहा है। ज़ाहिर है इसके ऊपर आइनी मुबस्सरीन जो हैं, जो कानून को एक्सप्लेन करते हैं, आइन को सामने रखते हुए इस डिटेल जजमेंट को पढ़ रहे हैं और मुख्तलिफ डॉट्स को कनेक्ट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि ये जो जजमेंट है इसके असरात अब क्या होंगे। अब जो फैसला है बहुत वाज़े कर दिया गया है, ख़ास तौर पर जब ये तफसीली फैसला सामने आया है तो इलेक्शन कमीशन के पास क्या कोई ऑप्शन है। इलेक्शन कमीशन नाज़रीन आज छठा इजलास उन्होंने किया और छठे इजलास भी जो है बेनतीजा साबित हुआ है। खबर यही आ रही है कि मज़ीद इसके ऊपर जो है राय ली जाएगी आईनी माहिरीन से और उसके बाद फैसला किया जाएगा। अब देखेंगे ये कब राय आती है और कब फैसला लेते हैं इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स। नाज़रीन, सबसे पहला जो रिएक्शन हमने देखा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से आया और वो बड़ा सख्त रिएक्शन था। उन्होंने एक्स जो है ट्विटर है फॉर्मर, उसके ऊपर जो है अपनी राय का इजहार किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है नाज़रीन, एक्स हैंडल इसको आप कह सकते हैं। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर आपको पता है पाबंदी लगी हुई है, लेकिन उन्होंने अपने राय का इजहार किया। आर्टिकल 19 और 19A का इस्तेमाल करते हुए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। पहले वो ये कहते हैं कि मखसूस नशिस्तों के तफसीली फैसले में लाडले को सियासी फ़ायदा पहुँचाने के लिए 8 जजेस ने नजरिया ज़रूरत को जिंदा करके आइन के साथ खिलवाड़ किया। ये एक बड़ी हार्ड हिटिंग स्टेटमेंट जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से आई। सियासी फैसला नामंजूर का हैशटैग भी उन्होंने जारी किया। सियासी फैसला नामंजूर, नीचे सुप्रीम कोर्ट की तस्वीर। मखसूस नशिस्तों के तफसीली फैसले में एक बार फिर नजरिया ज़रूरत को जिंदा करके आइन के साथ खिलवाड़। एक और ट्वीट नाज़रीन सामने आता है। 8 ईमानदारों ने अपने फैसले के जरिए मखसूस नशिस्तें एक ऐसी जमात की झोली में डालने की कोशिश की जिसने कभी इसकी दरखास्त ही नहीं की। 70 सफ़ात पर मुश्तमल जारी फैसला सरासर आइन के मुनाफी है, जिस पर अमल दरामद भी आइन शिकनी के ज़िम्मे में आएगा। सियासी फैसला नामंजूर। नाज़रीन, इसके ऊपर ये जो पहला नुकता उठाया गया है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी ये मांगा ही नहीं था, ये आपके सामने हम रखते हैं। पैराग्राफ नंबर 19, गुज़िश्ता रोज़ जब ये तफसीली फैसला आया हम पढ़ रहे थे, मज़ीद उसको पढ़ रहे हैं, उसमें नई चीज़ें निकल रही हैं। पैराग्राफ नंबर 19 के अंदर बड़ा वाज़े तौर पर ये बताया है इस जजमेंट में कि ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ दीज अपील्स PTI filed an application seeking its impleadment in these appeals and submitting therein the facts and the circumstances under which its return candidates joined Sunni Ittihad Council. PTI submitted in its application inter alia that PTI issued party tickets to its candidates which were to be filed by the respective returning officers by 4 PM and on 13 January 2024। फर्दर वो एक्सप्लेन इस पैराग्राफ के अंदर करते हैं कि आपको पता है कि फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट का अगले दिन रात 11 बजे आता है। 4 बजे तक आपने वो जमा करवानी है अपनी टिकटें। वो सारा माहौल एक्सप्लेन किया गया इस जजमेंट के अंदर, ये बताया जाता है, जिसकी वजह से ये कन्फ्यूजन जो है रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बेचारे ना इधर के रहे ना उधर के। लेकिन जो क्लैरिफिकेशन इस जजमेंट में आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक एप्लीकेशन जो है वो दी हुई थी इस केस का हिस्सा बनने के लिए इन सीटों के हवाले से। मजीद ये भी एक्सप्लेन जजमेंट करती है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी मौके के ऊपर उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ जो है राय का इजहार नहीं किया। ये आपके सामने ये भी बता देते हैं। बोथ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एंड PTI took the same stance on the peculiar circumstances that led to the return candidates to join Sunni Ittihad Council. In no way did they make any conflicting assertions. Both emphasized that it is the right of the people who had voted for the return candidates that their mandate should be reflected in allocating the disputed reserve seat to SIC or to PTI. मतलब यह है कि during hearing of the case PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एक ही बात थी। लिहाजा ये जो आर्गूमेंट हुकूमत की तरफ से, खासतौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से किया जाता है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल थी, PTI तो थी ही नहीं, लेकिन वो ज़ाहिर है आपने देखा कि वो जो 8 मेंबर के साथ बाकी जो 3 मेंबर्स थे उन्होंने भी ये माना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है
وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پر موجود تھی. اعظم نذیر طارق صاحب نے کل ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے, اس کے اندر وہی جو ہے اسی رائے کا اظہار کیا جو ان کے ٹویٹس کے اندر سامنے آیا. اس وقت جو ملکی قانون ہے اس کے مطابق جو آزاد امیدواران کنسیڈر کیے گئے ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کو نہیں چھوڑ سکتے, کیونکہ ان کا جو وہ ایکشن ہے وہ ارریورسیبل ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آئینی ادارہ ہے, انہوں نے بھی جو حلف لیا ہے وہ حلف یہ کہتا ہے کہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق اپنی ذمہ داری انجام دینی ہے. آئین پاکستان میں جو اسکیم ہے اس میں لکھا ہے ان اکارڈنس ود لا, اس کو مد نظر رکھا جائے تو یہ سیٹس جو ہیں یہ نہیں دی جا سکتی. اب عدالت کا فیصلہ ادروائز ہے. سچویشن یہ ہے کہ ایک طرف اس وقت ملکی قانون ہے, دوسری طرف عدالت کا فیصلہ ہے. ایک آئینی ادارہ ہے جس نے اس کو ایگزامن کرنا ہے, اس ایشو کو, وہ مزید کلیریفیکیشن بھی لے سکتے ہیں. جی بالکل, ایک ہی ادارہ ہے. ظاہر ہے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ ڈائریکٹ کرتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ آپ ہمارے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کریں. نقوی صاحب, کل آپ موجود نہیں تھے, آپ نے کل اور آج کے دوران مختلف کامنٹری آپ نے سن لی, تبصرے تجزیے سن لیے. تمام اطراف سے جو وکلاء برادری ہے, جو خاص طور پر کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہیں, وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ ایز لانگ ایز یہ فیصلہ موجود ہے, یہ جو فیصلہ ہے کسی ریویو پٹیشن کے نتیجے میں یہ ریورس نہیں ہوتا, تب تک آپ کو اس کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. آپ جو ہے اس 24 گھنٹوں کے دوران آپ کو کیا سمجھ آئی اس فیصلے کی؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے, کوئی معاملہ حل ہوگا یا مزید لٹکے گا؟ نقوی صاحب. جی دیکھیں, بڑے بڑے لوگ بات کر رہے ہیں, عدالتیں بات کر رہی ہیں, ادارے بات کر رہے ہیں, قومی اسمبلی بات کر رہی ہے, بڑے بڑے قانونی ماہرین بات کر رہے ہیں. اب ان کے سامنے ہماری رائے کی کیا اہمیت ہوگی؟ ہم ذرا اس کو دیکھتے ہیں عوامی نقطۂ نظر سے. ہم اس کو بہت قانون میں کی گہرائیوں میں جا کے نہیں دیکھتے, عوامی نقطۂ نظر سے دیکھتے ہو. میرا جواب لینے سے پہلے یہ یاد رکھیے گا کہ میں ان مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک بڑا واضح موقف رکھتا ہوں کہ یہ مال غنیمت پہ حکومتی اتحاد کا کوئی حق نہیں. میں ہمیشہ یہ بات کرتا رہا. اب یہ فیصلہ دیا گیا بنیادی حقوق کو لے کر, کہ ہمارے جو بنیادی حقوق ہیں ان کو لے کر دیا. اچھا, بنیادی حقوق کی پاسداری اگر کوئی خلاف ورزی ہوتی ہے تو کون کرتا ہے؟ ادارہ کرتا ہے, اپنی رٹ کو بحال کراتا ہے جو بھی متعلقہ ادارہ ہوتا ہے. اب اس میں کیا بات کی گئی؟ الیکشن کمیشن کہتا ہے ایک سیاسی جماعت کو کہ آپ ابھی سیاسی جماعت نہیں ہیں. اب آپ نے یہ فیصلہ دے کے ان تمام کالعدم جماعتوں کے لیے بھی راستہ کھول دیا کہ آپ آزاد امیدوار کھڑا کریں, اور اس کے بعد قومی اسمبلی کیونکہ پریسیڈنٹ بن گیا, آپ سپریم کورٹ سے آ کے فیصلہ لے لیں کہ یہ آپ کی جماعت کے امیدوار ہیں. اچھا, اب جب بنیادی حقوق کی بات کی جاتی ہے نا, تو اب ذرا اس پہ کھل کے بات کرتے ہیں بنیادی حقوق پہ, کہ بنیادی حقوق اصل میں ہے کیا. بلیسفیمی میں کسی کو مار دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد سپریم کورٹ اسی فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے کہہ دیتا ہے کیونکہ عوام کی ایک اکثریت جانتی ہے کہ اس نے غلط کیا اس لیے مار دیا, صحیح کیا. سپریم کورٹ کے دروازے پہ آپ آ جاتے ہیں, 50,000 لوگ لے کر دروازہ توڑ دیتے ہیں. اسی فیصلے کو مد نظر رکھ کے سپریم کورٹ کہتی ہے کیونکہ 50,000 لوگ چاہتے ہیں کہ دروازہ توڑو اس لیے توڑ دیا. تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ اگر آپ بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں تو جو ادارہ ہے اس کا ذمہ دار, اس کی رٹ تو بحال ہونے دیں. اگر آپ اس کی رٹ کو بحال نہیں ہونے دیں گے تو پھر آپ کی رٹ کیسے بحال ہوگی, یہ آپ خود سے سوال کریں, ہم سے نہیں کریں. ٹھیک. اچھا نقوی صاحب, آپ کی رائے کا ہمیں کلی طور پر احترام ہے, آپ اپنے کسی ایشو کے اوپر رائے رکھ سکتے ہیں, لیکن جب کوئی فیکٹس کے اندر اب ہم تھوڑا بہت آگا پیچھے کرتے ہیں تو اس کی کلیریفیکیشن کرنا میری ذمہ داری ہے. دیکھیں, جب ہم بات آپ نے کی کہ ایک کل عدم جو ہے کوئی جماعت ہے وہ اپنا بندہ کھڑا کر کے تو آزاد اس کو جوائن کر رہے, کل عدم تو ہے ہی کل عدم, وہ تو ایک لسٹڈ ہے ہی نہیں ہے. بہت ساری کلعدم جماعتیں ایسی ہیں جن کو سپریم کورٹ کلعدم قرار نہیں دی. سر میں وہی بتا رہا ہوں, جب کلعدم ہو گئی تو وہ اس کا کوئی بندہ الیکشن لڑ ہی نہیں سکتا, وہ اس کا جو ہے الیکشن کمیشن اسے ایکسیپٹ نہیں کر سکتا. اچھا چلیں, آپ کلعدم کو چھوڑ دیں, جن جماعتوں کو الیکشن کمیشن جماعت کو مانتا. اچھا چلیں, بٹ اینی ویز ناظرین, یہ سپریم کورٹ نے یہ جو سوال ہے یہ اس کا بھی جواب دیا ہے. یہ پیراگراف نمبر 58 ہے, یہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتے ہیں. It is further clarified that when office bearers of a political party are elected under section 208 of the Election Act in accordance with the party's constitution and a certification to that effect is submitted to the commission under section 209, the newly elected office bearers de facto assume the functions of the party until the commission accepts or rejects the elections.
अपॉन अच्छा, इसका एक एक्सेप्टेंस। छोटा सा जवाब है, एक सर सेकंड दूंगा बस, 5 मैं सेकंड नबी साहब मैं आपके पास आता हूँ जरा, इसका चूंकि जवाब आप उसके ऊपर है ना, इसी का जवाब देता हूं मैं, और इसी सुने बात का आप जवाब। असल में चूंकि उसके ऊपर है फिर वो बात समझ नहीं आएगी, मैं आज जवाब दे दीजिएगा, ठीक है। ठीक। सो अपॉन एक्सेप्टेंस दे आल्सो एज्यूम द फंक्शंस ऑफ द पार्टी डी जोरो। सो इसके अंदर ये एक चूंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पॉलिटिकल पार्टी एज ए रजिस्टर्ड पार्टी वो आज की तारीख तक भी हिस्सा है, तो इस डिटेल जजमेंट के अंदर नाजरीन जो मेजॉरिटी जजमेंट ये बता रही है कि एक पार्टी ने इलेक्शन करवाया, उस इलेक्शन के अंदर अगर कोई मसाइल हैं तो वो इलेक्शन कमीशन का ये हक है, वो उसके ऊपर एतराज रख सकता है, लेकिन वो एतराजात उठाने की वजह से उस पार्टी का जो स्टेटस है या उसका एक पार्टी एज इटसेल्फ वो खत्म नहीं हो जाता। आप क्विक कमेंट कीजिएगा फिर मुझे आगे बढ़ना नबी साहब प्लीज। अच्छा देखिए, इसका भी हल निकाल लेते हैं ना, ठीक है। तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी डिमांड क्या है कि नए इलेक्शन कराए जाएं। आप समझते हैं कि आजाद अरकान पीटीआई के हैं, आप कॉन्फिडेंट हैं, आप इस पे बहुत डटे हुए हैं, आप इस्तीफा दें, इलेक्शन में चले जाएं, पूरे मुल्क में नए इलेक्शन का माहौल होगा, 90 लोग इलेक्शन लड़ रहे होंगे, पता चल जाएगा 10-10 लाख वोटों की अक्सरियत से जीत कर आ जाएंगे पीटीआई के हक में, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। कर लें आप ये।